बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन व अला अहले बैत अत-तय्यबीन अत-ताहिरीन अल मासूमीन अल मज़लूमीन अम्मा बाद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम। आज की वीडियो में खुश आमदीद। मैं हूँ सैयद आसिम अली नकवी और आज मैं आपको जिस दरबार की ज़ियारत करवाने जा रहा हूँ, ये पीर भी अपने वक्त के बहुत मशहूर मारूफ वलीउल्लाह गुज़रे हैं, हज़रत मियाँ अब्दुल हकीम रहमतुल्लाह अलैह। आपका दरबार पाकिस्तान में पंजाब के एक ज़िला खानेवाल की तहसील कबीरवाला में एक शहर जो उनके अपने नाम से मशहूर है अब्दुल हकीम में वाक़ है। आपका इसम ग्रामी अब्दुल हकीम रहमतुल्लाह अलैह है और आपके मशहूर अलकाब में से सुल्तान औलिया, कुतुबुज़्ज़मान, सिराज सालिहीन और सखी वगैरह मशहूर हैं। आपके वालिद बुजुर्गवार का इसम ग्रामी मियाँ मोहम्मद ग़ुलाम अली रहमतुल्लाह अलैह था और आपकी वालदा मोहतरमा का इसम ग्रामी बीबी फ़ातिमा रहमतुल्लाह अलैह था। आपके वालिदैन इश्क़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और खौफ खुदा की दौलत के साथ साथ निहायत ही मुत्तकी परहेज़गार और सौम सलात के पाबंद जामे माना शख्सियात थीं। बादशाह ने मस्जिद तमीर करवाई ते मस्जिद का किबला थोड़ा जिहा टेढ़ा हो गया ते उन्होंने उत्थे एक मजजूब फकीर आ उन्हें बशारत दी कि पाकिस्तान चला जा, दरिया रावी के किनारे फलां जगह ते अब्दुल हकीम नामी धोबी कपड़े धोंदा पे सी, वो तेरा एक काम कर दे सी। वो तो बादशाह ने अपना वजीर भेजा या कोई बंदा भेजा, वो आया पैगाम लेके आया वो आप सरकार उस तरीके कपड़े धो रहे हैं जिस तरीके उन्होंने बशारत दी थी। तो कपड़े धुलाई करते पे मेहमान आते बैठा, आप सरकार ने पूछा कि की माजरा है। वो अर्ज़ करने लगा कि सरकार एक मस्जिद बनाई है तो किबला टेढ़ा वो सीधा कराना है। आप सरकार मुस्करा के आकर फरमाते ने कि जिन्हें तुहानू इत्थे भेजा है वो भी तो काम कर सकता, खैर जिसका काम होवे वो ही करता है। ये लफ्ज़ आपने बोले, आप कपड़े धो रहे हैं तो आपने कपड़े नू वट चढ़ाया, मस्जिद सीधी होगी। आप दे बोलन तो पहले आप दे कोल आप दी एक बेटी खड़ी उन्हों का नाम आ हज़रत आयशा सानी रहमतुल्लाह अलैह। उन्होंने आख्या कि बस बाबा जान किबला सीधा हो गए। जिस दी बेटी दी इन्नी शान है उसकी खुद दी क्या शान होगी। तो आप सरकार ने वो जो शख्स आया उन्हें नोट किया, वक्त तारीख दिन मुकर्रर किया, नोट करके जो वापस चला गया उदों वेखदा है कि वही तरीक है, वही दिन टाइम है, सब कुछ वही है, मस्जिद सीधी होगी। उन्हें अपनी गालबन वजीर से या कोई अहदेदार से उस बादशाह का वो अपना अहदा छाड़ते तो आप सरकार के बारगाह दोबारा हाजिर हो जाता है तो आप की खिदमत सारी जिंदगी गुजारदा है। अज भी उसका मज़ार आप सरकार के मज़ार के बाहरली साइड के दरवाजे के नाल है, हाफिज़ अब्दुल वहाब उसका नाम है, मज़ार मौजूद है। आप रहमतुल्लाह अलैह हज़रत मखदूम अब्दुल रशीद हक़ानी कुरैशी मुल्तानी जो कि सिलसिला आलिया कादरिया की अजीम बाब करामत हस्ती गुजरी हैं, उनकी औलाद में 11वीं पुश्त में बाकमाल बाकरामत शख्सियत जिनका नाम हज़रत सुल्तान अयूब उर्फ उमर जत्ती सुल्तान है। आपने उनके दस्ते हक़ पर बैत की। आपको सुल्तान का लक़ब भी आपके मुर्शद ग्रामी ने ही अता फरमाया था। आप में बचपन से ही विलायत के आसार नुमायाँ थे। 8 साल की मुख्तसर अरसे में आपने हिफ्ज़ कुरान से अपना सीना रोशन कर लिया और फिर मज़ीद दीनी तालीम के लिए इंडिया दिल्ली तक का सफ़र तय किया। आपकी सारी ज़िंदगी इत्तबा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक नमूना थी। आपका ज़हरी हुलिया मुबारक, दरमियाना कद, गोल चेहरा, कशादा और नूरानी पेशानी, सफ़ेद और घनी मुट्ठी पर दाढ़ी शरीफ और सर के बाल कान की लो तक जुल्फ़ों की शक्ल में घेरे किए हुए थे। आप सफ़ेद कुर्ता और सफ़ेद तहबंद बतौर चादर और सर पर अमामा और कभी कभार मखसूस कादरी टोपी भी इस्तेमाल करते थे। आपकी सबसे बड़ी करामत ज़हद व तक़वा, इबादत व रियाज़त, सब्र शुक्र, सखावत व फ़याज़ी, खिदमत खल्क़ में बलखसूस वजह शोहरत आपकी करामत इंडिया दिल्ली की बादशाही मस्जिद का सिमत किबला दुरुस्त करना है और एक हिंदू औरत के कपड़े रंगने के साथ साथ इस पूरे हिंदू कबीले को मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रंग में रंग देना था।
وصال سے چند روز قبل آپ نے اپنے احباب کو جمع کر کے وصیت فرمائی، جس میں ہمیشہ تقوی اختیار کرنا اور اللہ تعالیٰ کی ذات پر کامل بھروسہ رکھنا۔ میرے سالانہ عرس کے موقع پر اللہ پاک کے بندے کثرت سے حاضر ہوں گے، سب سے خندہ بشانی کے ساتھ پیش آنا اور لنگر کا سلسلہ جاری رکھنا۔ آپ کی زیارت کے لیے آپ کے مریدان ملک بھر سے آتے ہیں، جو کہ اپنی منتیں مرادیں آپ کی خدمت میں پیش کر کے آپ کے ذریعے اللہ پاک سے پوری کرواتے ہیں۔ اور ایک مائی آ گئی کپڑے رنگ کراون، اس دی بیٹی دی شادی ہے، کپڑے دے تے وہ چلی جاندی ہے تے وہ عورت کپڑے رنگ کراون آئی ہے، دے کے چلی جاندی تے آپ سرکار بول جاندے نے یا کام دی مصروفیت دی وجہ تو رہ جاندے نے، کپڑے رنگ نہیں ہو سکے۔ وہ مائی اپنے ٹائم تے کپڑے لمن آئی تے ویکھیا تے کہ کام نہیں ہویا، وہ آپ سرکار نال غصے ہونا شروع ہو گئی کہ میں اپنا کام دے گیا تسی کپڑے رنگ نہیں کیتے۔ برات آئی بیٹھی ہے، بڑے گلاں باتاں کردی رہی، آپ سرکار نے فرمایا مائی دس تو رنگ کیوں جا کرانا ہے، تو رنگ بول، پریشان نہ ہو۔ آپ سرکار نے اکو دے کے سارے کپڑے پائے، مائی لوگ اور لڑن لگ پئی کہ اے تو کی کیتا ہے۔ آپ سرکار نے فرمایا کہ دس تین رنگ کی کیڑا چاہیے، وہ مائی آکھے لال، آپ سرکار ہاتھ پاون لال کاٹ دے، مائی آکھے سفید ہو جائے، سبز جیڑا رنگ بولے مائی، آپ سرکار اس رنگ دا کپڑا کاٹ کے اس مائی نے دے دے۔ جو ہی اس مائی نے کپڑے نو ہاتھ لایا، کپڑے پکڑے، مائی مسلمان ہو گئی۔ وہ دوپٹے وہ کپڑا گار جاندہ ہے، جس عورت دا اس کپڑے نو ہاتھ لگتا ہے وہی عورت مسلمان ہو جاندی۔ وہ براتیاں نو پتہ چلتا ہے کہ ساڈے اتنے کڑیاں یا جو بھی ہیں وہ مسلمان ہو گئے، انہیں آخیا سے شادی نہیں کرتے۔ مائی واپس دوبارہ آندی یا سرکار مینوں تو تسی رنگ دیتا، میری بچی نے بھی رنگ دیتا، کچھ اور رشتہ دار دوست احباب بن وہ بھی رنگ دیتے، ہن برات واپس جا رہی ہے، عزت دا معاملہ ہے، نظر کرم کرو، خوش کرو۔ آپ سرکار نے فرمایا بس تو برات نو میری گلی لو گزار دے، اگر میں جانا تو رب جانے۔ اور مائی نے اس طریقے کیتا کہ رستہ ادو اختیار کروایا جس گلی آپ سرکار دی رہائش ہے، اس گلی تو برات لنگھی، آپ سرکار دروازے کھڑے ہیں۔ آپ نے کشش کیتا، روحانی کشش کیتا کہ وہ برات آپ سرکار نے ویکھ دیے تو کلمہ پڑھنا شروع ہو گیا۔ آپ کے دربار کے صحن میں ایک بہت خوبصورت مسجد تعمیر کی گئی ہے، جس میں روزانہ 5 وقت کی نماز ادا کی جاتی ہے، اور اس کے علاوہ ایک بہت بڑا مدرسہ باہر کی جانب بنایا گیا ہے، جس میں ہزاروں کی تعداد میں بچے قرآن مجید کی تعلیم لینے کے لیے ملک بھر سے آتے ہیں، جن کی رہائش کا بندوبست بھی یہیں کیا گیا ہے۔ آپ کے دربار پر 3 روزہ عرس 21 جون سے 23 جون تک لگتا ہے، جس میں ملک بھر سے آپ کے مریدان حاضری دیتے ہیں، اور اس کے علاوہ انڈیا کے شہر دلی سے باقاعدہ ایک جماعت آپ کے دربار پر حاضری دینے آتی تھی، پر اب ملکی تعلقات کی خراب ہونے کی بنا پر یہ پابندی عائد ہو چکی ہے۔ برائے مہربانی ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، کمنٹ میں ضرور بتائیں کہ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ کسی تاریخی مقام کی ویڈیو۔